मियाँ बीवी का रिश्ता दुनिया का सबसे खूबसूरत रिश्ता है, मगर क्या आपने कभी सोचा है कि हंसते खेलते घर अचानक कैसे मैदान जंग बन जाते हैं। छोटी छोटी बातें कैसे तलाक और जुदाई तक पहुंच जाती हैं। आज की वीडियो में आपको वो सच्चाई बताऊंगी जो अक्सर नज़रअंदाज कर दी जाती है। शैतान का सबसे पसंदीदा काम ही मियाँ बीवी के दरमियान नफ़रत के बीज बोना है। आज हम इस शैतानी जाल को समझेंगे और इसे तोड़ने का तरीका भी जानेंगे इंशाअल्लाह। शैतान की वारदात ऐसी है कि शैतान बराह रास्त आकर नहीं कहता कि लड़ाई करो, वो वसवसे डालता है, शोहर के दिल में डालता है कि तुम्हारी बीवी तुम्हारी इज्जत नहीं करती, तुम कमज़ोर हो। घर आते हो तो वो फिर से फरमाइशों और शिकायतों का दफ्तर खोल देगी। तुम्हारा सुकून बर्बाद करने के अलावा उसे कोई काम नहीं। बीवी के दिल में डालता है कि शोहर तुम्हारी कदर नहीं करता, तुम इसके लिए कुछ नहीं हो। वो हर बात को बढ़ा चढ़ा कर दिखाता है। देखो, तुम्हारा शौहर तुम्हारी कदर नहीं करता, सारा दिन बाहर रहता है और जब घर आता है तो बस गुस्सा दिखाता है। तुम कब तक ये सब बर्दाश्त करोगी? एक छोटी सी गलत फहमी को वो इतना बड़ा बना देता है कि इंसान को अपना जीवन साथी दुश्मन नज़र आने लगता है। याद रखें, जहाँ मोहब्बत होती है वहाँ शैतान सबसे ज़्यादा हमला करता है। रिवायात में आता है कि इब्लीस शैतान समंदर के ऊपर अपना तख्त बिछाता है और अपने लश्कर को दुनिया में भेजता है। वो अपने चेलों से पूछता है कि तुमने आज क्या फितने फैलाए। कोई कहता है मैंने फ़लाँ को चोरी करवाई, कोई कहता है मैंने कत्ल करवाया। इब्लीस हर एक को मामूली कहकर रद्द कर देता है। फिर एक चेला आता है और कहता है बड़ा काम किया, मैंने एक हंसते खेलते मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई करवा दी और उनका घर उजाड़ दिया। सबसे बेहतरीन काम तुमने किया, आओ मेरे गले लग जाओ, असल कामयाबी यही है। शैतान कहता है मैंने मियाँ बीवी के दरमियान तफरीक डाल दी, यहाँ तक कि उनकी तलाक हो गई। इब्लीस ये सुनकर खुश हो जाता है, उसे अपने करीब कर लेता है और कहता है तुमने बहुत बड़ा काम किया है। अब इस कहानी को अपनी ज़िंदगी से जोड़ें। तसव्वुर करें कि एक मियाँ बीवी है जिनमें बहुत मोहब्बत है। शैतान इनके घर आता है, वो शोहर के दिल में डालता है कि तुम्हारी बीवी तुम्हें जवाब देती है, ये तुम्हारी बेइज्जती है। फिर बीवी के पास जाकर कहता है कि तुम्हारे शोहर को तुम्हारी कोई कदर नहीं, तुम इतनी मेहनत करती हो और वो तुम्हें नज़रअंदाज करता है। देखें, ये झगड़ा ना तो शोहर ने शुरू किया ना बीवी ने, ये तो बाहर से डाले गए वसवसे थे। जब हम गुस्से में आकर एक दूसरे पर चिल्लाते हैं तो हम दरअसल शैतान के एजेंडे पर अमल कर रहे होते हैं। जब बात तलाक तक पहुंचती है तो वो सिर्फ दो लोगों का अलग होना नहीं होता, बल्कि दो ख़ानदानों का बिखरना होता है। अल्लाह के नज़दीक हलाल चीज़ों में सबसे ज़्यादा नापसंदीदा काम तलाक है। जब कभी बहसो तकरार हो भी जाए तो एक दूसरे को इल्ज़ाम तराशी से बचें। अक्सर लोग ऐसा करते हैं कि नाराज़ होकर बोलना बिल्कुल बंद कर देते हैं, जिसे साइलेंट ट्रीटमेंट कहते हैं। ये दूरियों को बढ़ाता है। अगर गुस्सा ज़्यादा हो तो खुलकर कह दें कि मैं अभी थोड़ा परेशान हूँ, हम थोड़ी देर बाद बात करते हैं, लेकिन मुकम्मल खामोशी इख्तियार मत करें। इसके अलावा जब आपका पार्टनर बोल रहा हो तो अपने दिमाग में अगला जवाब तैयार करने की बजाय सिर्फ ये समझने की कोशिश करें कि वो कहना क्या चाह रहा है, उसकी बात को मत काटें। याद रखिए, अक्सर औकात मसला अल्फाज का नहीं होता, बल्कि उस लहजे का होता है जिसमें वो कहे जाते हैं। धीमी आवाज़ में बात करने से सामने वाले का गुस्सा खुद ब खुद आधा हो जाता है। बात करते हुए बाजू बांध कर बैठ जाना या मुंह दूसरी तरफ कर लेना दूरी का इशारा है। चेहरा एक दूसरे की तरफ रखें और आंखों में आंखें डालकर नरमी से बात करें। जब लड़ाई आज की बात पर हो रही है तो उसमें 3 साल पुरानी बातें या पुराने ताने बीच में मत लाएं। बात को सिर्फ मौजूदा मसले तक महदूद रखें। ये कहने की बजाय कि तुम तो छोटी सी बात का पतंगड़ बना रही हो, या बीवी ये कहे कि आप बात को बढ़ावा दे रहे हैं, इसकी बजाय ये कहें कि मैं समझ सकता हूँ या समझ सकती हूँ कि मेरी इस बात से आपको दुख पहुँचा। इसे कहते हैं एहसास दिलाना।
اپنے لائف پارٹنر کا موازنہ کبھی کسی دوسرے کے شوہر یا بیوی سے نہ کریں۔ ہر انسان مختلف ہوتا ہے اور یہ موازنہ رشتے کی جڑیں کاٹ دیتا ہے۔ اگر آپ کو ذرا سا بھی احساس ہو کہ آپ کی غلطی ہے تو اپنی انا کو سائڈ پر رکھیں اور سوری بول دیں۔ یقین مانیں، جھکنے سے رشتہ ہمیشہ اونچا ہوتا ہے۔ میاں بیوی کا معاملہ جتنا ان کے اپنے کمرے تک رہے گا اتنی جلدی حل ہوگا۔ رشتہ داروں یا دوستوں کو شامل کرنے سے بات ہمیشہ مزید بگڑتی ہے۔ سنجیدہ گفتگو کے دوران طنز کرنا یا پارٹنر کی کسی کمزوری کا مذاق اڑانا ان کے دل پر گہرا زخم ڈال دیتا ہے۔ ہمیشہ عزت کے دائرے میں رہیں۔ مثلاً یہ کہنا کہ تم تو ہمیشہ ہی ایسا کرتے ہو یا کرتی ہو، یا تم نے کبھی میری بات نہیں مانی، یہ جملے جھوٹے ہوتے ہیں اور سامنے والے کو مایوس کر دیتے ہیں۔ جب بات چیت مکمل ہو جائے تو ایک دوسرے کو یقین دلائیں کہ ہم آئندہ اس چیز کا خیال رکھیں گے اور ہمارے درمیان بھروسہ ہمیشہ قائم رہے گا۔ یہ رشتے تو شیشے کی طرح نازک ہوتے ہیں، انہیں سنبھالنے کے لیے تھوڑی سی سمجھداری کی ضرورت ہوتی ہے۔ لہٰذا آج سے عقیدہ کیجئے کہ ہم نے شیطان کو ہرانا ہے اور رشتے کو جتوانا ہے۔ یاد رکھیے، آپ کا جیون ساتھی آپ کا دشمن نہیں بلکہ وہ آزمائش ہے جس میں شیطان آپ کو ناکام کرنا چاہتا ہے۔ اپنے گھر کو بچائیں، اپنی اولاد کا مستقبل بچائیں اور شیطان کے ہر وار کو اپنے محبت اور صبر سے ناکام بنائیں۔ آج ہی تہیہ کر لیں کہ آپ شیطان کو اپنے گھر میں داخل نہیں ہونے دیں گے۔ اگر آپ کا پارٹنر غلطی کر رہا ہے تو اسے اپنا دشمن نہیں بلکہ اس کا ساتھ دیں تاکہ وہ اس وسوسے سے باہر نکل سکے۔ ایک دوسرے کی بات سنیں اور یاد رکھیں، گھر تب ہی قائم رہتا ہے جب میاں بیوی مل کر شیطان کا مقابلہ کریں۔ قرآن پاک میں سورۃ بقرہ آیت نمبر 187 میں ہے، ہن لباس لکم وانتم لباس لہن۔ ترجمہ، وہ تمہاری بیویاں تمہارا لباس ہے اور تم ان کے لباس ہو۔ عیبوں کو چھپانا، جس طرح لباس جسم کے عیبوں کو چھپاتا ہے اسی طرح میاں بیوی ایک دوسرے کی کمزوریوں اور خامیوں کو دنیا کے سامنے چھپائیں۔ سورہ نساء آیت نمبر 19 میں ہے، وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ فَإِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا۔ ترجمہ، اور ان عورتوں کے ساتھ اچھے طریقے سے زندگی بسر کرو، پھر اگر تم انہیں ناپسند کرو تو عجب نہیں کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو اور اللہ اس میں بہت بڑی بھلائی رکھ دے۔ حدیث میں ہے، مومنوں میں سب سے کامل ایمان والا وہ ہے جو اخلاق میں سب سے اچھا ہو، اور تم میں بہترین وہ ہے جو اپنی عورتوں یعنی کہ اپنی بیویوں کے ساتھ اخلاق میں سب سے اچھا ہو۔ اس کے علاوہ اگر مسائل زندگی میں شامل ہیں تو آپ یا ودودو یا لطیفو یا مؤمنو کا ورد کریں، انشاءاللہ العزیز مسائل ختم ہوں گے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک، کمنٹ، شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ اسپیشلی جن کو ان کی ضرورت ہو ان کو یہ ویڈیو ضرور شیئر کیجیے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو دنیا اور آخرت کی بھلائی عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کی مشکلات کو دور فرمائے۔ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ العزیز آؤں گی نیکسٹ انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔